बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। थोड़ी सी पंखे की आवाज़ आपको शायद डिस्टर्ब करे, लेकिन मेरी मजबूरी है भाई। मैं गर्मी में कल तो मैं पसीने पसीने हो गया था। अच्छा जी, बात करेंगे गोल्ड की। गोल्ड आज मैंने सुबह आपको बताया था कि आज थोड़ा सा बढ़ सकता है, और वो बढ़ा भी था। आपको पता है कि मार्केट जो है वो तकरीबन 2412 तक चली गई थी, और जो मेरा पहला हमने आज आपको दिया था, अगर आप सुबह की वीडियो देखें तो आपको पता चल जाएगा कि सुबह ही मैंने आपको 2412 का पहली रेजिस्टेंस दी थी, जिसको इसने मीट किया। और इसके अलावा जो नीचे मैंने सपोर्ट दी थी वो 90 और 92 के दरमियान थी, और उसको भी, यानी दो ट्रेड्स जो थी वो आप लोगों ने, मैं ग्रुप के लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ग्रुप के लोगों को एक ट्रेड मैंने रोक दी थी, यानी 2412 पे सेलिंग नहीं लेने दी थी। हाँ, उसके बाद जब हमारे एक एडमिन ने देखा सिनेरियो तो 2408 से ले दी, और फिर हमारी ये 3 ट्रेड्स जो थी वो कामयाब हुई हैं। ये दो एक तो सुबह ही सुबह हमारी ये जो 88 तक आई, वो इसलिए कि हमारी ग्रुप के एक बच्चे ने रात से ही सेलिंग लगवाई हुई थी। ठीक हो गया। उसके बाद यानी एक बच्चे ने नहीं, एडमिन ने, ठीक है। और उसके बाद सुबह जब ये 88 पे आई तो वहाँ से बाइंग हो गई, और फिर ये अभी 2408 से हमारी ये तीसरी ट्रेड कामयाब हुई है। माशाल्लाह हमारा ग्रुप बहुत तेज़ी से तरक्की कर रहा है। ट्रेडिंग ग्रुप में आने के लिए नंबर है, एक्सनेस का लिंक इस्तेमाल करके आपने अकाउंट बनाना है, या फिर मेरे आईबी चेंज करके मेरे आईबी से लिंक होना है। तो खैर, अभी जो हम पहले फ़िज़िकल गोल्ड की बात करते हैं, तो फ़िज़िकल गोल्ड में यार गोल्ड की चालाकियाँ चल रही हैं। गोल्ड की चालाकियाँ ये हैं बेटा कि देखें, गोल्ड एक्चुअली जो आप बिगर एस्पेक्ट से देखें, एक बड़े मैक्रो एस्पेक्ट से देखें, तो ये इस वक्त यानी कि इन दिनों भी बुलिश है। 2374 से ऊपर इसको आप बुलिश ही रखें, आप इसको जहन में बुलिश ही रखें, यानी कि बुलिश मीन्स ऊपर जाने के लिए तैयार। लेकिन आपको ये भी मालूम है कि ये पिछले हफ्ते भी नीचे आता रहा है, और जो अभी बियरिश जो बिहेवियर है वो शो कर रहा है, इसलिए चालाकी है इसकी। ये किसी टाइम भी किसी को भी पटखियाँ दे सकता है। अगर ये बहुत ऊपर चला गया तो जिन्होंने नहीं ख़रीदा होगा वो भी पछताएंगे, और अगर ये नीचे बहुत आ गया तो जिन्होंने बेचा नहीं हुआ वो भी बहुत पछताएंगे। लेकिन आपने इसको दोनों सिनेरियोज़ में अपनी तरफ से टैकल करना है। हमने 25 से 50% बाइंग का कहा हुआ है, कर ली होगी, लोगों ने कर ली थी। आज भी उनको थोड़ा सा फ़ायदा ज़रूर हुआ होगा अगर उन्होंने निकाल दिया है, अगर नहीं निकाला तो कोई बात नहीं, होल्ड करने में कोई हर्ज नहीं है। नीचे से हमने इसको, अगर ये 2470 से नीचे 2370 से नीचे चला जाता है, फिर हम इसकी बाइंग स्टार्ट करेंगे 25% जमा 25% अपना 2320-22 पर। ठीक हो गया। ये हमारा प्लानिंग, आपको फ़िज़िकल गोल्ड की प्लानिंग हमने बताई है। बाकी करना ना करना आपका काम है। आपने अपना पैसा है, आपने खुद खर्च करना है, खुद ख़रीदना है, खुद मुनाफा जेब में डालना है, और नुकसान पे खुद आंसू बहाने हैं। ये आपका काम है। मेरा काम अपनी स्ट्रेटजी जो बता दूं, आपने अमल करें ना करें कोई बात नहीं, हर बंदा आज़ाद है। अब आते हैं हम अपनी ट्रेडिंग की तरफ। तो ट्रेडिंग में मैंने ये 2402 पे चल रहा है, और माशाल्लाह मैंने आपको बता दिया कि अच्छा खासा हम लोगों ने फ़ायदा भी उठाया है। अच्छा जी, एसएल लाजमी, एसएल स्टॉप लॉस लाजमी है। स्टॉप लॉस एक्चुअली आपको बहुत ज़्यादा सिक्योर कर देता है। मैंने ये जो 2412 से क्यों नहीं सेलिंग लेने दी, हालांकि मेरा ही दिया हुआ ये था अपना, जब वो 2410 पे आई थी तो मैंने इनको रोक दिया था बच्चों को, इसलिए कि उस वक्त जो ग्राफ्स बन रहे थे, और तो वो
یہ اس ٹائپ کے تھے کہ آپ کو خود بخود ایسا لگ رہا تھا کہ مارکیٹ اور اوپر چلی جائے گی. بتا دو ان کو نا بھائی کو. اچھا کہ ابھی ویڈیو بنا رہے ہیں, اس کے بعد بات کرتے ہیں. اچھا اس کے بعد جی ہوتا یہ ہے کہ بہرحال ہمارے ایک گروپ کے اور ایڈمن ہیں, انہوں نے وہ دلا دی اور ہم ماشاءاللہ ہمیں ٹریڈ مل گئی. ابھی ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے اپنے جو ہے جو ہماری آئے گی جو لمٹس جن پر ہم نے دیا ہوا ہے, جس کو ہم کیا کہیں گے, جو ہم نے صبح آپ کو دیے ہیں لیولز, اس پہ ہم نے انشاءاللہ جو ہے وہ اپنا وہاں سے ہم نے بائنگ یا سیلنگ کرنی ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو 2 لیولز استعمال ہو گئے ہیں اس پر ہم نے نہیں کرنی, یہ بات ذہن میں رکھیے گا. ہم نے نہ سیلنگ اس 80-90 والی لینی ہے, سوری بائنگ 90-92 کے درمیان لینی ہے, اور نہ ہی سیلنگ 12 اور 14 کے درمیان لینی ہے. یہ بات کو آپ ذہن میں رکھیے گا. ہاں بیچ میں ہمارے پاس جو چینج آتا ہے وہ ہم پھر گروپ میں بتا سکتے ہوتے ہیں. فزیکل گروپ میں انٹری بند کر دی ہے, لہٰذا اس کے لیے مجھے پلیز آپ لوگ میسیج نہ کیجیے گا. باقی ہم بات کریں گے سلور کی. سلور کا بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 29.30 پہ میں اس کو سمجھتا ہوں کہ سیلنگ میں لیا جائے گا, اور ایگزیکٹلی وہاں سے ہمارے صرف ایک بچے نے لیا ہے اور ماشاءاللہ وہ فائدے میں ہے. اس کے علاوہ آپ کو اب اس کا سینیریو یہ ہے کہ اس کو ہم نے بائنگ کی طرف دیکھنا ہے, اور یہ 28.50 سے دیکھیں گے. اس سے پہلے میں نہیں دیکھنا چاہتا. اب یہ بائنگ کی طرف ہو گیا بات. اب ہم بات کریں گے اپنے آئل کی. تو 78.70 پہ ہے آئل. سب سے زیادہ تھکا ہوا پیئر ہے اس وقت. آئل نے تپا دیا ہے, تھکا دیا ہے, رلا دیا ہے, اس لیے کہ اگر اس میں ٹریڈ لے بھی لیں تو بس پھر سارا دن آپ اس کو دیکھتے ہی رہیں. اس کو کیا کریں, اس کا سمجھ سے باہر ہے کہ یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ اس نے نیچے جانا ہے, ٹھیک ہے. طبیعت میری خراب ہے یار, یہ شیپ دیکھو میری. اچھا خیر, لیکن وہ ٹارگٹ یعنی 80.50 نہیں ملا تو نہیں ملا, کوئی بات نہیں. جب تک ٹارگٹ نہ ملے آپ نے ٹریڈ نہیں لینی. اچھا دیکھیں, جس طرح آج بھی میں نے 12 پہ روک دیا, 2412 پہ روک دیا تھا, تو پچھتانے والی بات نہیں ہوتی. پچھتاتا وہ ہے جو نقصان کر لیتا ہے, ٹھیک ہے. اپنی غلطی سے کوئی نقصان کر لے تو وہ پچھتاتا ہے. پچھتانے والی بات نہیں ہوتی. یہ ٹریڈ نہیں ملتی کوئی بات نہیں, ٹریڈ مل جائے لیکن وہ فائدے میں ملے, یعنی کہ آپ کو کم از کم. اور میری جو ٹریڈ ہوتی ہے وہ 100 پپس کی ہوتی ہے. $10 آپ کی جیب میں جائیں تو مجھے خوشی ہوتی ہے, ادروائز نہیں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.